बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जी मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है जी आप सब ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक हैं। सबसे पहले तो आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस रमज़ान में उसकी तरफ से आने वाली रहमतें, उसकी तरफ से आने वाला फ़ज़ल, करम उससे हमें नवाज़े। और अल्लाह ताला से दुआ है कि हम इस महीने को अच्छे से गुज़ार सकें, बेहतर तरीके से जिस तरह गुज़ारने का इसका हक़ है। तो बस जी ये हमारे पास मेहमान है अल्लाह की तरफ से। और देखें जब हमारे घरों में मेहमान आते हैं तो हम उनकी कितनी खातिर मदारत करते हैं, कितना कुछ उसके मेहमानों के लिए करते हैं और ज़हन में यही होता है कि किसी किस्म की कोई कमी ना रह जाए। तो ये जो महीना अल्लाह ताला ने हमें अता किया है, रमज़ान का महीना, ये भी हमारे पास मेहमान आया है तो हमने इस मेहमान की बहुत ज़्यादा कदर करनी है और इस मेहमान के आने की खुशी में हमने किसी किस्म की कोई कमी, कोई कोताही नहीं करनी। यानी इस मेहमान की हमने खूब सारी खिदमत करनी है और इस मेहमान को हमने खुश करके भेजना है। यानी कि ये जाके हमारी अल्लाह ताला के आगे सिफ़ारिश करे कि भाई मैं गया था आपने मुझे भेजा तो उन्होंने मेरा बहुत अच्छे तरीके से इस्तकबाल किया, बहुत अच्छे तरीके से इबादत की, ज़िक्र किया, कुरान पाक की तिलावत की, लोगों को खुश किया, नेकियां की। बस अल्लाह ताला सबको तौफीक दे कि हम सब लोग जो हैं वो इस महीने से भरपूर फ़ायदा उठा सकें। आमीन सुमा आमीन। अच्छा जी यहाँ पे हमारी ग्रॉसरी आ गई थी। अच्छा ये ग्रॉसरी हमारी जो थी ना वो थोड़ी-सी लेट हो गई है। जैसा कि मैं यूट्यूब पे देख रही थी बहुत से चैनल पे ग्रॉसरी का जो थे वो व्लॉग चल रहे थे लेकिन हमारी थोड़ी लेट हो गई वो इस वजह से क्योंकि हमारा जो सौदा था ना अभी काफ़ी पड़ा हुआ था तो वो पहले वाला ख़त्म होता तो हम मँगवाते ना, हमने पहले ही कुछ दिन पहले मँगवाया था, तो मुझे यही था कि पहले वाली चीज़ें थोड़ी ख़त्म हो जाएँगी तो फिर मँगवाऊँगी। तो जी, वो जैसे ही ख़त्म हुई तो मैंने भी मँगवा ली ग्रॉसरी भाई से कह के, तो भाई ला के दे दी, अब इसको समेटने की बारी थी। और मेरी बेटी मेरी बहुत हेल्प कर रही थी, उसने मुझे सारी चीज़ें डाल के दी, सारी चीज़ें रख के दी, बस वो मुझे देती जा रही थी और मैं रखती जा रही थी। अच्छा इनको सँभालना, इनको जगह-जगह पे रखना भी बहुत बड़ा काम है। और जी ये जब काम हमारा ख़त्म हो जाता है ना तो आप समझिए आप टेंशन फ्री हो जाती हैं। ग्रॉसरी आपके पास आ गई, अब आपको कोई टेंशन नहीं है कि आपकी कौन-सी कोई चीज़ जो है वो ख़त्म है, नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीज़ें पूरी हो गई थी। अब यहाँ पे मैंने दालें, चने वग़ैरह रखे तो मेरी बेटी बोली कि मामा मैंने भी कुछ रखना है, तो मैंने कहा ठीक है आप ये बॉक्सेस रख लो। जो मसाला जात के हैं वो रखे, उसके बाद उसने नीचे जो थे जी साबुन वग़ैरह शैम्पू इस किस्म की जितनी भी चीज़ें थी वो उसने रखी। वो उसको बड़ा शौक है इस तरह के काम करने का और मुझे भी खुशी होती है कि वो उसको ना ये काम करना अच्छा लगता है। बेटियों को ये काम भी आने चाहिए साथ-साथ पढ़ाई के। तो माशाल्लाह मेरी बेटी इन कामों को अच्छे तरीके से करती है और मेरी बहुत हेल्प करती है। अच्छा जी मैंने ये बेसन रह गया था इसको भी मैंने डाल दिया। अच्छा रमज़ान में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की ज़रूरत होती है ना वो होती है बेसन की या वो होती हैं बल्लियाँ, दही बल्ले बनाने के लिए भल्ले होते हैं, बल्लियाँ होती हैं। मतलब ये चीज़ें तो आपको रोज़ जो है ना वो ज़रूरत पड़ती है, रोज़ इस्तेमाल में आती हैं। यहाँ पे जी शाम का टाइम हो रहा था, इफ्तारी का टाइम हो रहा था तो मैं आ गई थी किचन में और यहाँ पे मैंने बनाए फ्राइज़ क्योंकि बच्चों के लिए मैं फ्राइज़ बनाती हूँ, खुद मुझे पकोड़े पसंद हैं, फ्राइज़ इतने पसंद नहीं लेकिन मेरे बच्चे जो हैं वो बड़े शौक से खाते हैं। तो फ्राइज़ का भी होना बहुत ज़रूरी है टेबल पे और साथ में पापड़ होने भी ज़रूरी हैं। तो यहाँ पे मैंने फ्राइज़ बना ली थी और साथ में मैंने कहा कि पापड़ भी निकाल लेती हूँ, उसके बाद मैंने पकोड़े वगैरह बनाए, दूसरी चीज़ें बनाई। अच्छा ये जो ना रमज़ान में ना बस हम 2 घर के 2 लोग ही हैं जिन्होंने रोज़ा रखना होता है, एक मैं होती हूँ और एक मेरे भाई होते हैं। हम दोनों बहन-भाइयों ने रोज़ा रखना होता है और जो मेरे भाई हैं ना वो
ان کا یہ ہوتا ہے کہ جب وہ گھر پہ ہوں تو میرے ساتھ سحری افطاری کرتے ہیں، اگر وہ نہ ہوں ڈیوٹی پہ ہوں، کیونکہ وہ پولیس میں ہے تو پولیس کی جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ ڈیوٹی کبھی ڈے ہوتی ہے کبھی نائٹ ہوتی ہے، تو اس طرح وہ کبھی گھر پہ ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے، تو کبھی مجھے اکیلے ہی افطار کرنا پڑتا ہے، اکیلے ہی سحری کرنی پڑتی ہے، تو جب بھائی جس دن گھر ہوتے ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ میرے ساتھ میرے بھائی بیٹھ کے سحری افطاری کر رہے ہیں۔ اچھا یہاں پہ میں نے چیزیں بنا لی تھی تھوڑی تھوڑی، چاہے دیکھیں جی محنت تو اتنی ہی ہے، چاہے آپ ایک فرد کے لیے وہ چیز بنا رہے ہو اور چاہے وہ آپ 5 لوگوں کے لیے بنا رہے ہو، محنت اتنی ہی ہوتی ہے، سارا کام ویسے ہی کرنا پڑتا ہے، بہرحال جی کرنا تو ہے۔ اچھا وہاں پہ پکوڑے وغیرہ بن گئے تھے، فرائز بھی بن گئے تھے، اور میں جی ادھر بلیاں میں نے بھگو کے رکھی ہوئی تھی، تو میں نے سوچا تھوڑا سا نا بلیوں کو جو ہے اس کے اندر تھوڑے سے پوٹیٹو کاٹ کے، تھوڑے سے ٹماٹر مرچیں کاٹ کے نا، تو یہ والی چیز بنا لیتی ہوں، یہ چاٹ کی چاٹ بن جائے گی۔ اور اس میں میں نے چنے نہیں استعمال کیے تھے، صرف میں نے بلیاں بھگو کے رکھی ہوئی تھی، دہی کے اندر میں نے جی ٹماٹر، مرچ، سبز مرچیں اور پیاز کاٹی تھی، اور اس کے ساتھ ہی میں نے بوائل جو آلو تھے وہ کٹ کر کے اس میں ایڈ کر دیے تھے، اور وہ چیز بن گئی تھی۔ اس کے بعد میں نے تھوڑی سی کریم چاٹ بنا لی تھی، جو میرے پاس فروٹ اویلیبل تھے وہ میں نے یوز کیے تھے، اور میں نے بنائی بھی تھوڑی تھوڑی چیزیں تھی، کیونکہ میں نے اکیلی بندی نے تو روزہ کھولنا تھا، تو پھر زیادہ بنا کے اس کو ویسٹ کرنا وہ بھی اچھی بات نہیں ہوتی، چیز اتنی ہی بنائے جتنی آپ آسانی سے کھا سکیں اور جتنی آپ کی استعمال میں آ سکے۔ زیادہ چیزیں بنا کے ہم بہت زیادہ زیادہ رکھ دیتے ہیں، پھر وہ ہم فریج میں اس کو ڈال رہے ہوتے ہیں، فریج میں رکھ رہے ہوتے ہیں، اور وہ پھر اگلے دن یوز بھی نہیں ہوتی، تو بہتر یہی ہے کہ آپ چیز اتنی بنائیں جتنی آپ آسانی سے کھا سکیں، اور جتنی وہ جو ہے نا وہ اسی ٹائم ختم ہو جائے۔ بس جی یہ آپ کو پتہ ہے مہنگائی بہت زیادہ ہے، اگر آپ کے پاس کوئی چیز بچ گئی ہے تو آپ کسی مانگنے والوں کو دے دیں، یا اپنے ارد گرد دیکھیں کہ آپ کے پاس کوئی ایسے لوگ ہیں جو کہ وہ چیزیں افورڈ نہیں کر پا رہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں، تو آپ ان کو پلیز یہ چیزیں دے دیا کریں، ویسٹ نہ کیا کریں، یہ میرا ایک میسج ہے اب میری اپنی ساری بہنوں کے لیے۔ تو جی افطاری کا ٹائم بھی بہت قریب آ رہا تھا، میں نے فوراً سے کھجوریں بھی نکالی، اور ان کو دھونے کی کوئی ضرورت نہیں کیونکہ یہ بالکل صاف ہیں، یہ باہر سے سعودیہ سے جو تھی نا وہ بائی نے منگوائی ہوئی تھی، تو وہ بالکل صاف ستھری تھی، ان کو میں نے جی ڈالا اور اس کو بھی ٹیبل پہ رکھ رہی تھی۔ اب باری باری میں ساری چیزیں ٹیبل پہ رکھ رہی تھی، ٹیبل سجا ہوا ہو بہت اچھا لگتا ہے الحمدللہ جی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کہ سب کے دسترخوان ایسے ہی سجے رہیں، ایسے ہی بھرے رہیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ کھانے والوں کی اللہ تعالیٰ صحت دے، ان کو کھانے والوں کو اللہ تعالیٰ تندرستی دے، اور جو کمانے والے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی دے، آمین ثم آمین۔ بس یہی دعا ہے جی کہ کسی کا دسترخوان خالی نہ ہو، اللہ تعالیٰ ایسے ہی اتنی ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو والی نعمتیں عطا کرے جو جس کے پاس ہے۔ بس یہ افطاری کا ٹائم بھی قریب ہو گیا تھا بہت زیادہ، بس میرا بلاگ یہیں تک تھا، اب نئے بلاگ کے ساتھ آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔